विजिट किए। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद इंशाअल्लाह ताला अगले महीने 14 अगस्त को हमारे मुल्क की जश्न आज़ादी का महीना है। हम 14 अगस्त हर साल शायना शान तरीके से मनाते हैं। इस साल भी वफाकी हुकूमत सूबाई हुकूमतों ने मिलके ये फैसला किया है कि इस साल 14 अगस्त सिर्फ वो एक दिन तक महदूद ना हो, बट पहली तारीख से लेके और 14 तारीख तक एक सीरीज ऑफ इवेंट्स हो, ताकि ख़ास तौर पे जो मई के महीने में पाकिस्तान को एक कामयाबी मिली थी मार्का हक के हवाले से, उसको भी साथ सेलिब्रेट किया जाए और हम अपनी कौम को मोबिलाइज करें कि वो जो आज़ादी होती है उसका एक फ़ायदा या उसकी एक फील आपको पता चले कि एक आज़ाद मुल्क और खुदा न खास्ता अगर आप गुलामी में हो तो उसमें क्या फ़र्क है। इस हवाले से इस साल हम जो नॉर्मल इवेंट्स होते हैं, सबको पता है 14 तारीख को सिंध सूबे के हवाले से कायद आज़म की मज़ार पे सुबह एक इवेंट होता है फ्लैग होइस्टिंग का, जिसमें गवर्नर साहब और चीफ मिनिस्टर अपनी कैबिनेट के साथ जाते हैं। उसमें हम मदू करते हैं, डिप्लोमेट्स को भी हम जो प्रोमिनेंट सिटीजन्स होते हैं उनको मदू करते हैं, स्कूल के बच्चे होते हैं। वो इवेंट तो हर साल की तरह होगा, लेकिन उसके साथ साथ जैसे मैंने कहा कि हम पहली तारीख से शुरू करेंगे और इस दफ़े हम जश्न आज़ादी को की जो थीम है वो मार्का हक को नज़र में रखते हुए करेंगे। इसके साथ साथ हमारी इकॉनमी को बेहतर करने के लिए उड़ान पाकिस्तान का जो प्रोग्राम है उसको भी हमने प्रोजेक्ट करना है, ताकि लोगों के अंदर, और अल्लाह ताला का शुक्र है पिछले 1-1.25 साल में हम एक सही सिमत में जा रहे हैं इकॉनमी के हिसाब से। तो हम लोगों को जो उनकी उम्मीदें हैं उनको रीइंफोर्स करें कि इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान एशिया के अंदर एक इमर्जिंग इकॉनमी होगी और हम इकॉनमी के लिहाज से और इस रीजन के अमन व अमान के लिहाज से भी एक नेट रीजनल स्टेबलाइजर बने। जैसे मैंने कहा, हमने खुद मीटिंग्स की। एक हमने कमेटी बनाई थी, सीनियर मिनिस्टर इंफॉर्मेशन शर्जील मेमन साहब, नासिर शाह साहब, सईद गनी साहब, मोहम्मद खान महर साहब और जुल्फ़िकार शाह साहब इस कमेटी के मेंबरान थे, जिन्होंने डिफरेंट लोगों से इंगेज किया। मैंने खुद उस कमेटी की 2-3 मीटिंग्स की हैं और फिर मैंने 2 दिन पहले एक मीटिंग जो बिजनेस कम्युनिटी थी, बैंक्स थे, इंडस्ट्रियलिस्ट थे, उनके साथ भी की, ताकि हम साथ मिलके ये जश्न आज़ादी के लिए सूबा सिंध में भरपूर तरीके से उसको मनाएं। नेशनल फ्लैग होस्टिंग हर इम्पोर्टेंट बिल्डिंग और प्राइवेट बिल्डिंग में हम करेंगे। हम तो ये भी कर रहे हैं और इंशाल्लाह उस पर बल्कि आज शुरू हो गया ये कि ऐलान करें कि जो घर, दफातर, मॉल्स, कमर्शियल जो बिल्डिंग्स हैं और गाड़ियाँ, हम एक कंपटीशन करना चाहते हैं और जो बेहतरीन घर होगा, बेहतरीन मॉल सजाया जाएगा, बेहतरीन दुकान होगी, बेहतरीन गाड़ी होगी, बेहतरीन सरकारी इमारत होगी, उनको रिकग्नाइज करेंगे, उनको इनामात भी देंगे ताकि लोगों में वो जज्बा आए। हर बिल्डिंग की इल्यूमिनेशन होगी और वो इल्यूमिनेशन में ही सजावट आ जाती है। रैलीज तो 14 अगस्त को वैसे ही लोग करते हैं। हम अपने डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स में भी
یہ فلیگ ہوسٹنگ ایونٹس وغیرہ کریں گے. 14 تاریخ کے تو جو نارمل ایونٹس ہوتے وہ ہوں گے. اس کے ساتھ ساتھ ہم 13 تاریخ کی رات کو یعنی 13 اور 14 کی درمیانی شب انشاءاللہ تعالی نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں ایک پبلک کے لیے اوپن کانسرٹ کریں گے. اور میں امید کرتا ہوں کراچی کے شہری, کراچی سے باہر کے بھی لوگ, نیشنل اسٹیڈیم میں 34-35 ہزار کی گنجائش ہے, تو میرا خیال ہے وہ چھوٹا پڑے گا ایسے ایونٹ کے لیے. اور وہ ایونٹ ہم کر رہے ہیں, اور اس ایونٹ کو کنفرم کر دیا انہوں نے, ٹویوٹا موٹرز ہمارے ساتھ اس کو اسپانسر انہوں نے کرنے کے لیے کہا ہے. اور انشاءاللہ تعالی یہ ایونٹ جس میں ہم کوشش کریں گے کہ پاکستان کے مایہ ناز فنکار ہوں اور پبلک کو ایک اچھا انٹرٹینمنٹ کا ملے. اس کے ساتھ ساتھ فائر ورکس کا بھی پروگرام ہے وہیں نیشنل اسٹیڈیم پہ اس دن ہم کریں گے. اس سے پہلے 8 تاریخ کو حیدرآباد میں رانی باغ میں ایک میوزیکل کانسرٹ اور اسی طریقے کا کلچرل ایونٹ ہوگا. اس کو عارف حبیب گروپ آف کمپنیز جو ہیں انہوں نے اسپانسر کیا ہے. اور 10 تاریخ کو میونسپل اسٹیڈیم یا ارور یونیورسٹی سکھر میں ہم سکھر میں ایسے ہی ایک کلچرل ایونٹ, ایک میوزیکل کانسرٹ جشن آزادی مارکہ حق کے حوالے سے کریں گے. تو یہ تو 3 میجر ایونٹس ہو گئے ہمارے تینوں بڑے شہر میں, ہم کراچی, پھر حیدرآباد اور سکھر میں. 13 تاریخ کو ہی کلچر ڈپارٹمنٹ سی ویو سے لے کے شارع فیصل ایک کلچرل فلوٹ بنائے گی جو کہ ٹریول کرے گا, اور اس کے لیے ذوالفقار شاہ صاحب اس پہ کام کر رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہمارے جو ویکینڈز آئیں گے اس سے پہلے, اس لیے کہ زیادہ ہم چاہ رہے ہیں کہ ویکینڈز پہ ایکٹیویٹیز ہوں. ایک کراچی سے لے کے چوکندی ٹومز تک ویمنز بائک ریلی ہوگی 3 اگست کو صبح 10 بجے. کراؤن گروپ جو موٹر سائیکلز وغیرہ بناتے ہیں وہ اس کو اسپانسر کر رہے ہیں. پھر اسپورٹس ڈپارٹمنٹ کی طرف سے بہت ایونٹس ہیں. اسپورٹ کو 160 ایونٹس جہاں تک مجھے بتایا اسپورٹس منسٹر نے پورے سندھ میں ان 14 دنوں میں 160 ایونٹ ہوں گے. میں صرف جو میجر ہیں ان کا آپ کو بتاتا ہوں. اسپورٹس اینڈ یوتھ سینٹر گلستان جوہر میں کیپٹن سرور شہید اسپورٹس گالا ہوگا 12 اور 13 اگست کو. ہم ایک میراتھن کریں گے 10 اگست کو, اتوار کا دن ہے غالباً, نشان پاکستان سے لے کے 2 دریا تک اور واپس ایک میراتھن کرائے گی اسپورٹس ڈپارٹمنٹ. 10 تاریخ کو ہی ٹائمنگ ہم اس کی دیکھ لیں گے. لیٹر ان دا ڈے سی ویو سے لے کے فریر ہال تک جو ہماری روایتی ڈونکی کارٹ ریس ہوتی ہے وہ کرائیں گے. لیکن یہ ساری تھیمز جو ان کی ہوں گی وہ آزادی کے حوالے سے اور اس کے ساتھ ساتھ مارکہ حق کو سیلیبریٹ کرنے کے لیے. جو میں صرف میجر بتا رہا ہوں, میں نے کہا ویسے تو 160 ہیں, سارا دن نکل جائے گا اگر ساری ڈیٹیلز بتاؤں گا. ایک میچ میئر 11 اور منسٹر 11 کر رہے ہیں, مجھے ابھی پتہ چلا ہے, مجھے نہیں کھلا رہے اس میں, یہ آپس میں کھیل رہے ہیں. 8 اگست کو برہانی اسپورٹس کمپلیکس میں ہوگا. تو میں نے کہا ایسے تو ہو نہیں سکتا کہ میں نہ کھیلوں. تو پھر 9 اگست کرکٹ میچ, 9 اگست کو ہم نے ایک کلندر 11 ورسز بھٹائی 11 ایک میچ معین خان اکیڈمی میں کیا. میں کوشش کروں گا کہ اس میں کھیلوں کلندر 11 کسی بھی ٹیم سے, جس ٹیم سے ہوا. تو میں آپ سب کو بھی دعوت دوں گا کہ ان میچز میں اگر آپ نے اس لیے کہ یہ کوئی سرکاری یا اس کے لیے ہم چاہیں گے میڈیا سے بھی لوگ ہوں, اسپورٹس اسٹالورٹس بھی ہوں اور شو بزنس کے لوگ بھی ہوں, ایک کمبائنڈ ایک نوجوان بھی ہوں اور میرے جیسے بوڑھے بھی ہوں. ہارڈ بال ہوگا یار, ٹیپ بال سے کون کھیلتا ہے. ٹھیک ہے جی. اس کے ساتھ ساتھ سائیکلنگ ریس ہے فریر ہال سے مزار قائد تک, اسپورٹس ڈپارٹمنٹ وہ کر رہا ہے. ہم نے فشریز ڈپارٹمنٹ اور ڈپٹی کمشنر کماڑی کو کہا ہے کہ
اور پورٹ سے بھی کیپٹی وغیرہ سے بات کر کے کہ ایک بوٹ ریس ہم کریں گے 9 اگست کو، سیٹرڈے کا دن ہوگا۔ اس کے علاوہ جو ہمارے کے ایم سی نے کہا ہے کہ جی وہ جہانگیر کوٹھاری پریڈ پہ 13 اگست کو کانسرٹ، اچھا یہ میں نے ان سے کہا تھا لیکن یہ 13 اگست آپ دونوں یہ ڈیٹ ہم چینج کریں گے، بس 13 کو ہمارا ایک ایونٹ ہے تو 2 ایونٹ نہیں کریں گے، کسی اور دن پہ ان سے کرا لیں گے یہ کانسرٹ اور فائر ورکس۔ کے ایم سی جو کرنا چاہتی ہے جہانگیر، اگین اوپن ٹو پبلک، جہانگیر کوٹھاری پریڈ پہ۔ اس کے علاوہ کئی اور یہ تو ہماری انیشل لسٹ ہے ساری، ابھی اور لوگ بھی چاہ رہے ہیں کہ آپ پارٹیسپیٹ کریں، اپنے بینکس کو کہا ہے انہوں نے آنا ہے، وہ ایلیمینیشن تو کریں گے اور اس کمپٹیشن میں حصہ لیں گے۔ انشاءاللہ تعالی ہماری پوری کوشش ہوگی کہ صوبہ سندھ میں آزادی کی جو سیلیبریشنز ہیں وہ پورے پاکستان سے بہتر ہوں۔ ویسے بھی کراچی منی پاکستان کہلاتا ہے، اور ہم یہ بھی چاہیں گے کہ کراچی کے اندر میں نے بتایا میٹنگ کی، میں نے بزنس کمیونٹی کے ساتھ میں نے بتایا میٹنگ کی اور ان لوگوں نے کافی انٹرسٹ شو کیا، اور اس کے بعد ہی جیسے میں نے بتایا کہ انڈس موٹرز، ٹویوٹا موٹرز جو ہے وہ 13 تاریخ والا ایونٹ کراچی والا اور حیدرآباد والا ایونٹ عارف حبیب گروپ آف کمپنیز وہ اسپانسر کر رہی ہیں۔ اس کے علاوہ یہ سارے بزنس کمیونٹی والے بھی اپنے اپنے ایونٹس کریں گے، اور ہم کوشش کریں گے کہ گورنمنٹ ان کے ساتھ مل کے کرے، ہر جگہ پہ جہاں ان کو گورنمنٹ کی سپورٹ کی ضرورت ہوگی۔ میں آپ سب کے توسط سے سندھ کے شہریوں سے کہوں گا کہ ہاں 1-2 چیزیں میرے سے رہ گئی ہیں، میں نے اس کے علاوہ یہ انہوں نے بھی لکھ کے دیے۔ 11 اگست کو ہوتا ہے مائنورٹیز ڈے، تو انشاءاللہ تعالی جو ریلیجس مائنورٹیز ہیں ان کی طرف سے ایک بڑا ایونٹ ہمارا جو مائنورٹیز ڈپارٹمنٹ ہے وہ 11 اگست کو کرے گا، جس نے آزادی کے حوالے سے ایک ایونٹ ہم کریں گے ہمارے پرسنس ود ڈسیبلٹیز ہیں ان کے حوالے سے ایک بڑا ایونٹ کسی ایک دن، وہ بھی میں نے ڈپارٹمنٹ فار پیپل ود ڈسیبلٹیز جو امپاورمنٹ پیپل ود ڈسیبلٹیز ان کو ہدایت کر دی ہے کہ ایک بڑا ایونٹ اور وہ ایک پورے دن کا میلہ ٹائپ ہوگا، جس میں انشاءاللہ ہماری کیبنٹ والے بھی، میں خود پارٹیسپیٹ کروں گا۔ اس 5 تاریخ کو کشمیر، جب بھارت نے کشمیر کے اوپر اپنی وہ لاز ختم کر کے اور نئے لاز بنائے تھے، اس کے حوالے سے ہم 5 تاریخ کو وہ سیلیبریٹ کریں گے۔ 1 اگست کو میں چلے اس کی کہتا ہوں وہ جو ہماری چیمبر کرتی ہے مائے کراچی کا ایونٹ 1 اگست یعنی پرسوں صبح 11 بجے میں خود ادھر ہوں گا، اور میں نے ان کے ساتھ بھی یہی بات کی ہے کہ ہم نارملی یہ ایونٹ فیبری مارچ میں ہوتا ہے، اس سال اگست میں ہو رہا ہے، تو ہم اس کو یوم آزادی کے حوالے سے اس ایونٹ کو بھی ماڈل کریں گے۔ اور جو ہمارے ذہن میں چیزیں ہیں جو انشاءاللہ تعالی کریں گے، ایک ونٹیج کار ریلی یعنی پرانی گاڑیاں جو ہوتی ہیں ان کی ریلی کرانے کی کوشش کریں گے، ہیوی بائکس ان کی ایک ریلی کرانے کی کوشش کریں گے، فیملی فیسٹیولز میلے وغیرہ لگائیں گے ہر جگہ پہ، پینٹنگ کانٹیسٹ آزادی کے حوالے سے لوگوں کا کہنا کہ وہ اپنے پن پارے بنائے، آرٹس کاؤنسل میں موسٹ پرابلی اس کا انعقاد کریں گے، سنگنگ کانٹیسٹ، بلکہ ہم یہ بھی کر سکتے ہیں، میں کہتا ہوں ہمارے کلچر ڈپارٹمنٹ کو کہ کوئی ایسا کر لیں کہ بچے بڑے بوڑھے جو بھی اپنا گانا ریکارڈ کر کے اگر کوئی نمبر ہو اس پہ واٹس ایپ وغیرہ کریں، اور اس کو ہم ایک جوری بنا لیتے ہیں کہ اس پہ وہ چیک کرے اور اس کو ہم ایک انعام دیں، یہ بھی آپ کرا لیں۔ مشاعرہ انشاءاللہ تعالیٰ کرائیں گے، ایک رکشہ ریلی کی بھی ہے ہمیں، جو کہ ہم ایک ہیومن فلیگ بنانا چاہتے ہیں کسی بڑے گراؤنڈ میں کسی ایک دن پہ، اس کو بھی ہم تعین کریں گے کہ ہم وہ ہیومن فلیگ، اس میں آپ سب کو بھی کہوں گا کہ آپ شریک ہوں، تاکہ ہم ایک پاکستان کا جھنڈا جس میں ہمارا سبز رنگ،
سفید اور ہمارا جو چاند تارا ہوتا ہے اس کے حوالے سے ایک لوگوں کی مدد سے وہ ایک ہیومن فلیگ بنائے. تو یہ سارے پلانس تھے. میں نے کہا کہ یہ لانچ کرنے کے لیے 1 اگست سے پہلے آپ سب دوستوں سے ملوں اور آپ سے یہی ریکویسٹ کروں کہ میڈیا بھی زیادہ سے زیادہ قوم میں جذبہ آزادی، قوم کے اندر ہم آہنگی اور ہماری قوم کو متحد کرنے کے لیے جو ایک موقع آتا ہے حوالے سے اس کو اجاگر کرے اور ہم سب مل کے انشاءاللہ تعالی یہ پاس یوم آزادی کے حوالے سے اس کو اجاگر کرے اور ہم سب مل کے انشاءاللہ تعالی یہ جو پہلے 14 دن ہیں اگست کے ان کو شائنہ شان طور سے منائیں. میں نے بتایا ووٹ ریس میں نے بتائی، مائی گیلوں کی ریلی بھی ہے، یہ بلوچے کی بھی ہے. یہ جو سارا پلان لازمی اس میں کراچی شہر آپ کو پتا ہے 24 گھنٹے جاتا ہے. اس میں ٹریفک پلان کیا ہوگا کیونکہ جہاں ریلیاں نکلیں گی. دوسری بات یہ کہ لیاری کی کیا پورے ہماری سندھ کی 2-3 اور بھی ثقافتیں جیسے کہ گدا گاڑی ریس ہوتی ہے کسی نے سر پروگرام ڈونکی جو نہ سمجھے دیکھیں میں نے کہا نا 160 پروگرام ہیں، میں نے کچھ بتائے ادھر 160 پروگرام ہیں جو کہ اسپورٹس ڈپارٹمنٹ کر رہا ہے. آپ نے سیکیورٹی اور ٹریفک کی بات کی، میری اس حوالے سے میٹنگ آج صبح بھی چیف سیکرٹری صاحب نے ایک میٹنگ کی ہے سیکیورٹی کے حوالے سے جس میں آئی جی بھی تھے تاکہ سیکیورٹی ٹریفک پلان وہ سارا آبویسلی اتنے بڑے پیمانے پہ اگر ہم اس کو سیلیبریٹ کرنا چاہتے ہیں تو یہ ساری چیزیں ہوں گی. اور میں لوگوں سے بھی کہوں گا کہ کوآپریٹ کریں کہ اس لیے تھوڑی بہت تکلیف ہوگی لیکن دس از فار اے گڈ کاز. نہیں تو ہم بہت الٹی سیدھی چیزوں کے لیے روڈ لوگ بلاک کر دیتے ہیں. یہ تو ملک کی آزادی کی سیلیبریشنز کی بات ہے. یہ تو جو حکومتی محکموں کی جانب سے تو پروگرام ہو رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی ایسے حکومت تمام سیاسی جماعتوں کے ساتھ مل کر کوئی گرینڈ ایونٹ کرے گی کہ تاکہ پورے سندھ سے پیغام جائے ہمارا ہندوستان کو بنانے والوں میں یہ موقع استعمال کرتے ہوئے ساری سیاسی جماعتوں سے گزارش کروں گا کہ حکومت سندھ کے ساتھ، اور یہ جو حکومت سندھ ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت ہے تو پاکستان پیچھے تو جو ہے اس کو سارا گائیڈ کرنے والے اور چلانے والے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری ہیں. تو میں باقی سیاسی جماعتوں سے ہم آفیشلی بھی یعنی فارملی بھی ان کو اپروچ کریں گے، لیکن یہ موقع ہے تو میں میڈیا کے توسط سے بھی سب سے ریکویسٹ کروں گا کہ ان سیلیبریشنز میں اپنی اور چیزیں بلا کے وہ تنقید ہوتی رہتی ہے، ہم بھی کرتے ہیں وہ بھی کرتے ہیں، ان کو سب کو اجازت ہے تنقید کرنے کی، بیجا تنقید کرنے کی بھی اجازت ہے، اس لیے کہ اس ہمارے آئین اجازت دیتا ہے کہ آپ جو چاہے بولے چاہے صحیح ہو یا غلط ہو. کامران وزیر سی ایم صاحب یہ بتائیے کہ اسکول کھل رہے ہیں تو کیا اسکولوں یا تعلیمی اداروں کے متعلق کیا کوئی فیصلہ کیا گیا ہے؟ وہ محکمہ تعلیم بھی وہاں پر نہیں، اسکول نارملی کھلے ہی رہیں گے جیسے ان کا اسکیجول ہے، اس کو ہم نہیں کوئی تعلیم کے حوالے سے ہر دفعے میں تو ایز اے اسٹوڈنٹ پرائمری اسٹوڈنٹ یاد ہے کہ ہم یوم آزادی کے موقع پہ اپنے اسکول کے اندر ایونٹس کرتے تھے، اکثر باہر جاتے تھے. تو وہ ہم چاہیں گے کہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ بھی ہمارے ساتھ، سردار شاہ صاحب بھی میٹنگز میں رہیں اور وہ بھی وہ پلان کریں کہ اسکولس کے بچوں کو بھی ہم کریں. سی ایم صاحب یہ بتائیے کہ نارملی دیکھا گیا کہ 14 اگست کو لوگ گھر جاتے ہیں، گورکھ ہل اسٹیشن جاتے ہیں، وہاں بڑے بڑے پروگرامز ہوتے ہیں. اس حوالے سے کیا وہاں پر بھی سے بیٹھے ادھر یا تھر جانا ہے تو اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ تھر جانا ہے تو ہم نے روڈ اتنے اچھے بنا دیے کہ لوگ آسانی سے جا سکتے ہیں. گورکھ میں بھی کافی حد تک اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ تھر جانا ہے تو ہم نے روڈ اتنے اچھے بنا دیے کہ لوگ آسانی سے جا سکتے ہیں. گورکھ میں بھی کافی حد تک بہتری ہے، جو 2-4 لگ پاس وغیرہ پہ جو پرابلم ہوتے ہیں تو ایشوز تو لوگ خود جاتے ہیں، ہم ان کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں. ہم چاہیں گے یہ کہ خاص طور پہ جو ہمارے میگا ایونٹس ہیں 3 کراچی والا 13 اگست کو، حیدرآباد والا 8 کو غالباً اور سکھر والا 10 اگست کو، اس میں زیادہ سے زیادہ پارٹیسپیشن ہو، لوگ آئیں. یہ جیسے میں نے کہا یہ فری کانسرٹس ہیں، ہماری پوری کوشش ہے کہ اس میں ہم ملک کے مایہ ناز فنکاروں کو بلائیں تاکہ وہ لوگوں کو انٹرٹین کریں اور ایک آزادی کا جذبہ
उभारे लोगों के अंदर, लेकिन फैसिलिटेट करेंगे इन चीज़ों को। हाँ, एक चीज़ और भूल गया मैं, इसी दौरान 8 और 9 अगस्त 9, 10, 11 अगस्त को भिक्षा का मेला भी है, और भिक्षा के मेले को भी हम सेलिब्रेट करते हैं। हम उसको भी इंशाल्लाह ताला, सिंध सूफियों की धरती है, और ये इन सेलिब्रेशंस में हम उस भिक्षा के मेले को भी वो रंग देंगे कि आज़ादी का। तो क़याम पाकिस्तान में सिंध के किरदार का जो रहा है, उस हवाले से ये नहीं है कि सिर्फ एक बार, बल्कि सिंध असेंबली में पाकिस्तान के लिए 2 बार करारदादें पेश की हुई है और पास की है। आखिरी करारदाद मार्च 1947। मुझे पता है, मैंने असेंबली में पूरी तकरीर में बताई थी आपकी बात। क्या उस किरदार को उजागर करने के लिए भी कोई ऐसा प्रोग्राम हो रहा है जिसमें जो है वो? एब्सोल्युटली। अगर आपने देखा होगा, इसलिए कि इस दफ़े असेंबली के अंदर बजट के दौरान कुछ तकारीर हुई थी जिसमें मेरे ख्याल है अननोइंगली, इसलिए कि शायद उनको था नहीं वो इल्म, तो इस वजह से मैंने बड़ी डिटेल में जो पाकिस्तान बनाने वाला ये सूबा है, ये सबको पता है, और जिसको नहीं पता वो अपनी दुरुस्त करे हिस्ट्री की। इसलिए कि आपने बिल्कुल सही कहा, पहली करारदाद असेंबली ने पास की थी, फिर पाकिस्तान को ज्वाइन करने के लिए पहली असेंबली सिंध थी जो उसने मार्च 1947 में करारदाद 48 में मेरे ख्याल ये मुझे 47 हाँ उसमें दी थी। तो 2 बार करारदाद पास की, और ये सिर्फ नहीं है, जो शुरू में सिंध को मुंबई से या बॉम्बे था उस जमाने में, बॉम्बे से अलग करने के जो थी स्ट्रगल, उसी के वजूद वो फाउंडेशन थी पाकिस्तान को बनाने के लिए। तो जरूर हम ये सारी चीजें उजागर होंगी। संजय साधवानी साहब, जो लोग 1947 में सिंध आए थे और पाकिस्तान में सिंध में शरीक हुए थे आपके साथ, तो उस हवाले से बताएंगे कि सिंध की मेहमान नवाजी क्या थी, किस तरह 47 में आए हुए लोगों की हिस्ट्री है हमारी, और ज़रूर हमारे जो प्रोग्राम्स होंगे इसमें मैं यही कहूँगा कल्चर डिपार्टमेंट से भी और बाकी जो हमारे प्रोग्राम्स होंगे तो ये सारी चीज़ें उजागर करेंगे एक बार फिर, इसलिए कि कल्चर डिपार्टमेंट से भी और बाकी जो हमारे प्रोग्राम्स होंगे तो ये सारी चीज़ें उजागर करेंगे एक बार फिर, इसलिए कि तारीख को जो भुला देते हैं ना वो बड़े नुकसान में जाते हैं। तो हमने अपने तारीख को, और हमें पता होगा, शायद हमारे बच्चों को पता नहीं, तो हमने वो ये तारीख में जो स्ट्रगल थी, सारों की जो कुर्बानियाँ थी, उन लोगों की भी जो अपने घर बार छोड़ के इधर आए, और उन लोगों को भी जिन्होंने उनको वेलकम किया, उन दोनों को का जो था उस सबको उजागर करेंगे। काजी साहब, एक मिनट काजी साहब। अच्छा शाह साहब, टू बी ऑनेस्ट आप इसको नेगेटिव नहीं लीजिएगा कि हम इस साल ही क्यों इतना ज़्यादा तो मतलब बार बार क्या ये प्रूव करना पड़ता है कि हम वतन से अपने मार्केट से बहुत मोहब्बत करते हैं? सर काइंडली मुझे नहीं, मैं नेगेटिव नहीं ले रहा, पूरा करें। हमें केपी में और पंजाब में इस तरह की मैसिव एक्टिविटी और प्रेस कॉन्फ्रेंस नज़र नहीं आई जो हमें सुनने, तो हम मतलब ऐसा फील हो रहा है कि हमें बताना पड़ रहा है कि हम नहीं, हम दिल से कर रहे हैं, और मुझे पूरा यकीन है कि पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान वो भी इसी तरीके से इसको, ये आप देख लीजिएगा, हम लीड लेते हैं, हमेशा हम लीड ले रहे हैं, कोई ऐसा नहीं। ये देखें, ये साल क्यों हम ज़्यादा पहले से ज़्यादा कर रहे हैं, इस साल मई के महीने में जो हमारा इंडिया के साथ कॉन्फ्लिक्ट था, हमने अपने लोगों को, इसलिए वो बड़ा इफेक्टिव शॉर्ट 3-4 दिन में खत्म हो गया, लेकिन वो उसके पीछे बहुत बड़ी कहानी है। तो ये सेलिब्रेशंस का मकसद भी ये है कि हम अपने लोगों को उस आज़ादी की इम्पोर्टेंस को उजागर करें, और ये चारों सूबे मनाएंगे। सिंध आपने कहा है, हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस ऑर्डर की, हम शायद ज़्यादा थोड़े एंथुजियास्टिक हमेशा होते हैं, कोई जैसे अभी बात की काजी साहब ने कि 2 बार रेजोल्यूशन सिंध असेंबली नहीं पास की थी, तो ये कोई प्रूव करने के लिए नहीं था, ये पाकिस्तान की मोहब्बत है जो अब मैं प्रूव करने की जरूरत नहीं, वाज़ेह है।
शाह साहब 5 अगस्त को एक सियासी तंजीम जो है वो एहतजाज करने का भी ऐलान कर रही है, और जो होता है कि नहीं होता। इस्लामाबाद के अंदर एक एहतजाज चल रहा है, इसके अलावा वज़ीरिस्तान के अंदर भी एक एजिटेशन चल रही है। इस तमाम तर सिनेरियो के अंदर कराची ख़ास तौर पर सिक्योरिटी के इंतजाम जो हैं वो बहुत ख़ास करने पड़ेंगे, क्योंकि शरपसंद अनासर ऐसे मौक़ों पर फ़ायदा उठाने की कोशिश करते हैं। तो ज़रा उस बारे में बता दीजिए, और जो इस वक्त सिचुएशन है मुल्क की दीगर एज अ वज़ीर आज़म सिंध आप क्या समझते हैं? देखिए, आप सही कह रहे हैं। मैं यही दरख्वास्त करूँगा हर एक से कि ये जब एक वफाकी हुकूमत ने, सूबों ने मिलके एक अच्छी रिवायत डाली कि 14 दिन हम सेलिब्रेट करें, तो हर सियासी जमात बाकी चीज़ें छोड़ के इसमें पार्टिसिपेट करे फुली। कोई अगर नहीं करेगा और उसको सैबोटाज करने की कोशिश करेगा तो उसकी लोग उनको पहचान जाएंगे। सिक्योरिटी सूरत हाल हमारी मुल्क की संगीन तो है, हम देख रहे हैं हमारे 2 सूबे खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान, आए दिन वहाँ पे टेररिस्ट इंसिडेंट्स होते हैं, लेकिन इन टेररिस्ट को जहन्नुम रसीद करना ये भी हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस, हमारी पुलिस और हम सब शहरियों का, पाकिस्तान की शहरियों की जिम्मेदारी है। कराची एक ज़माने में, तब पुरानी बात नहीं है, इसी तरीके से दहशतगर्दी का निशाना बना हुआ था। अल्लाह ताला का शुक्र है कि हमारी पुलिस, रेंजर्स, फौज की कुर्बानियों से, शहादतों से, और उसके साथ साथ हुकूमत सिंध के रिजॉल्व से, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप की रिजॉल्व से, जो खुद हमारी पार्टी, हमारी लीडरशिप टेररिज्म को बहुत बड़ा शिकार रही है। हमने कभी हार नहीं मानी। आपको वो भी याद होगा ना, जब शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को शहीद कर दिया गया था, मायूसी छाई हुई थी। उस वक्त सदर आसिफ अली जरदारी ने नारा लगाया था कि पाकिस्तान कब पे। तो इन टेररिस्ट के डर से या इन टेररिस्ट की वजह से हम कोई अपनी एक्टिविटीज़ कर्टेल नहीं करेंगे। हाँ, सिक्योरिटी मेजर्स लेने पड़ेंगे और हम अच्छी तरह उसका एहसास है और इंशाअल्लाह ताला वो लिए जाएंगे। मैं फिर आप लोगों के तवज्जुह से यही दरख्वास्त करूँगा, हर मुहब्बे वतन पाकिस्तानी से, हर मुहब्बे वतन सियासी जमात से, कि जब एक पूरी या तो कहने के जी हमने यौम आज़ादी इस साल नहीं मनाना है और देख लें उसकी रिएक्शन क्या आती है, लेकिन जब एक फैसला हुआ है कि जी हमने इस साल शायना शान तौर से मनाना है और पूरे 14 दिन मनाना है, तो उसमें भरपूर तरीके से शिरकत करें। सेकंड लास्ट क्वेश्चन, ये उसके बाद लास्ट दो साहब ये बताइए, जैसे आपने कहा कि इस साल आपने कंपटीशन रखा है, घर, गाड़ियाँ, दिफातर, बिल्डिंग, मॉल सजाएंगे, तो ये कंपटीशन कैसे होगा? एक सवाल भी आया कि किस तरह होगा, थोड़े सवाल से बताइए। मैं कह रहा हूँ, देखें, हम इसके लिए जो डिफरेंट कॉम्पिटिशन्स हैं, मैंने कहा घर सजाना, दफ्तर सजाना, मॉल सजाना, एक कैटेगरीज बना लेंगे। और मैं कहूँगा ख़ासतौर पर ये कल्चर वालों का ज़्यादा काम है कि वो एक ज्यूरी बना लें हर एक के लिए। अच्छा, सजाने के लिए ऑब्वियसली अगर मैं ज्यूरी में हूँ तो हर घर जाके देखूँ, और सबसे हम उसके भी ये कहेंगे, मीडिया से कहेंगे कि आप उजागर करें, लोगों के इंटरव्यूज दें जिन्होंने बड़ा अच्छा घर सजाया है, ताकि लोगों में इंटरेस्ट पैदा हो। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का मकसद भी ये था ना कि मीडिया हमारे साथ रहे इस पूरे प्रोग्राम को कामयाब बनाने में। तो हम ज्यूरी बनाएंगे, हम चाहेंगे कि उसकी तशहीर आपके थ्रू हो, उसकी तशहीर सोशल मीडिया के थ्रू लोग खुद करें। और वो जो हमारे सिंगिंग कॉम्पिटिशन, जैसे मैंने कहा, कोशिश, मेरी सजेशन है और कल्चर डिपार्टमेंट जरूर करेगा कि एक व्हाट्सएप का नंबर दिया गया कि जी इस नंबर पे आप अपना गाना भेजें, और वो फिर एक जो मायनाज हमारे फनकार हैं, जो भी क्रिटिक्स हैं, उनके हवाले किया जाए कि वो उसमें 1, 2, 3 गाना जो जिसने बेहतर गाया, और ये सब आज़ादी के वाले से होगा, वो भेजें उनको और करें। तो ये तरीक़ेकार इस तरीके से हो जाएगा, लेकिन इसमें हमें आपकी बहुत मदद की ज़रूरत होगी। और मैं चाहूँगा कि मेजर चैनल्स अक्सर करते रहते हैं इस तरीके की चीज़ें, वो भी पार्टिसिपेट करें इसमें। दो चैनल एक बार
दो यार वो मुश्किल हो जाएगा, आप सब इतनी अच्छी रिपोर्टिंग करते हैं, इतने इनाम कहाँ से लाओगे? एक मिनट जी दो शेड्यूल अनाउंस किया, अभी तक हमने दूसरे स्ट्रॉन्ग से अभी तरह इस तरह की अच्छी इतनी बड़ी अनाउंसमेंट सुनी नहीं है। सुन लेंगे ना। अच्छा रुकूंगा। अच्छा मेरा सवाल ये है कि जिस तरह खान साहब ने कहा कि जब पाकिस्तान बनना था, पंजाब में यूनियन पता नहीं किस जमात थी और उसका फ्रांस था नहीं, गफार खान साहब उधर था, बाइडेन के साथ था, सिर्फ पॉलिटिकली और दोनों मोर्चों में, यानी जदोजहद पॉलिटिकली जेम्स है, शेख अलावर शुगर और दूसरे थे, सिर्फ संधि जिसने पाकिस्तान बनाया, बाकी सब चीजें की सबसे पहले मोहब्बत होने के लिए हमें की वजह पेश करनी पड़ती है। अरे यार आप लोग, एक तो सवाल हो चुका है ये, मैं माफ करना कहा था गाइस साहब ने कि इसको नेगेटिव ना लें, हमें वजाहत पेश करने की। क्या आप समझ रहे हैं कि जिन लोगों ने पाकिस्तान की रेजोल्यूशन पास की थी सिंध असेंबली में कोई वजाहत दे रहे थे? नहीं, मतलब उनको भी डाउट करना, मुझे तो करो यार अब आजकल ये मीडिया, तो ये ऐसी कोई नहीं चीज है ये। और जैसे मैं कहा ना, हम लीड करते रहे हमेशा और हम फिर लीड कर रहे हैं और पीछे सारे फॉलो करेंगे इंशाल्लाह। लास्ट क्वेश्चन, आप ये बता दें, आज जो कह रहे हैं लोग इमारतें घर दुकानें सजाएं, तो इस पे हुकूमत क्या उनकी मदद करेगी या वो अपनी मदद आप घर और इस तारीख में सजाएंगे? दूसरा मेरा सवाल ये है कि आप हर 14 अगस्त को मुजाहिरा पे काबीना के साथ हाजिरी देते हैं, इस हाजिरी में जो है वो काबीना के कुछ चेहरे चेंज होंगे या यही हो? देखिए वो तो मेरी मर्जी है, जिस वक्त चाहे चेंज करूं, आपको पूछ के या बता के नहीं करूंगा, जब करूंगा पता चल जाएगा। दूसरा सवाल तो नहीं, ऐसा कोई प्लान नहीं है कि उस मदद की जाएगी, लोग अपनी और ये थोड़ी होगा कि जिसने महंगा सजाया है तो उसको इनाम मिलेगा। मैं तो ये समझ रहा हूँ ये इनाम पता कौन जीतेगा, अभी मेरा ये ख्याल है, हमारी जो हमने 21 लाख घर बनाए ना, बना उसमें 7-8 लाख के करीब बढ़ चुके हैं, वो इनाम जीतेंगे। इसलिए उनमें अभी से मैं देख रहा हूँ कि वो आज़ादी के हवाले, तो इसमें कोई महंगे की बात नहीं है, आप बहुत ही सस्ते तरीके से एक बेहतर सजावट कर सकते हैं। और मेन तो वही होगा, अगर जिसने पैसे ज़्यादा खर्च किए, मैं तो जो जोरी होगी उसको खैर मर्जी उनकी होगी, उनको भी ये कहूँगा कि उसकी तरफ ना जाए, पैसे खर्च सब कर सकते दिल से और एक अच्छी थीम दे के जो सजावट कर सकता है उसकी तरफ। लास्ट क्वेश्चन खुर्शीद, ये इनाम कितना रखा गया है, कोई ऐलान किया आपने? जी इनाम कितनी रकम होगी अभी? क्योंकि ऐसा है कि लोग 5 लाख का बाद में 20,000 मैंने फिर वही कहा कि ये पैसों के लिए नहीं है इनाम, ये रिकग्निशन के लिए, सबसे पहली बात ये जज्बे के लिए, ये वो उजागर करना चाहते हैं और खर्च करने पे नहीं होगा इनाम, इंशाल्लाह ताला बहुत अच्छा होगा। थैंक यू।